अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। तो यहाँ पर तंदूर वाले भी वही लाइन बोल रहे हैं जो संदूर वाले बोला करते थे। पाकिस्तान से छितरौल खाने के बाद इतनी ज़्यादा चपेड़ें पड़ी हैं इन तंदूर वाले अफ़गानियों को, उसके बाद ये सीज़ फायर के लिए भागे हैं और सेम वही स्क्रिप्ट बोल रहे हैं मीडिया के ऊपर आकर, जो इनके सोशल मीडिया अकाउंट एक्स के ऊपर, और जो इनका वज़ीर इत्तलात है, नाम नहाद वज़ीर इत्तलात अफ़गानिस्तान के अंदर बैठा हुआ है ज़बीउल्लाह जान, वो फरमा रहा है कि सीज़ फायर की रिक्वेस्ट पाकिस्तान की तरफ से की गई है। ये इतने बेशर्म लोग हैं कि पाकिस्तान इनको मार रहा है। इनके जो बड़े बड़े शहर हैं, काबुल है, कंधार है, मतलब वहाँ पर पटाई हो रही है, धुएं के बादल उठ रहे हैं। जो तालिबान की मेन लीडरशिप है उसको पाकिस्तान उड़ा रहा है। तो पाकिस्तान जो है उसने तसल्ली के साथ इनके बड़े बड़े टारगेट्स को अचीव किया है। हाई वैल्यू टारगेट्स थे जो पाकिस्तान ने अचीव किए हैं। और कल जब इन्होंने चमन स्पेन बल्दोक बॉर्डर के ऊपर इन्होंने जो एक इंसानियत सोज वाक़या किया है, वहाँ पर इन्होंने जनाब FC के और जो कस्टम के लोग हैं उनको जिस तरह इन्होंने मारा है, और मारने के बाद उनके इन्होंने जो गले हैं वो काटे हैं, लाशों की बेहुरमती की है, मतलब तमस्कर अड़ाया लाशों का। मैंने इतनी बेहिसी तो इंडिया की तरफ से भी नहीं की। इंडिया पाकिस्तान के दरमियान भी बड़ी जंगें हुई हैं, ना इंडियन फ़ौज की तरफ से ऐसा गद्दार रवैया दिखाया गया, ना पाकिस्तान की तरफ से दिखाया गया। ये होते हैं प्रोफेशनलिज्म आर्मी में, लेकिन दीज आर नॉट प्रोफेशनल, दे आर ओनली टेररिस्ट। सो दुनिया इनको सही नज़र से देखती है क्योंकि इनके अंदर कोई प्रोफेशनलिज्म नहीं, कोई इनकी ट्रेनिंग नहीं है, कोई किसी किस्म का इनके अंदर ह्यूमैनिटी वाली चीज़ नहीं है। सो अगर कोई बंदा कहता है ना आज के टाइम में कि इनके साथ मजाकरात, ये जानवरों के साथ मजाकरात, ये तो सिर्फ मजाक करने वाली बात है। इनको भाईजान सिर्फ और सिर्फ जो छितर है, जो इनको चपेड़ें पड़ेंगी तो तब इनको होश आएगा, अदरवाइज़ आप प्यार से जितना मर्जी कर लो। तो जनाब ऑनेस्टली स्पीकिंग कि मैं बिल्कुल सीज़ फायर के हक़ में नहीं था। मैं चाह रहा था कि अभी इनकी धुलाई 2 दिन और हो, जिस तरह अब पिछले दिनों पाकिस्तान ने दिन की रोशनी में, पहले ये कहते थे ना कि रात को, ये दिन की रोशनी में जनाब कंधार को पूरी तरह जो है ना ठोका है, तसल्ली के साथ ठोका है। और वहाँ पर अफ़गानिस्तान की जो मेन इनकी लीडरशिप है, मौलवी अब्दुल खालिद जो इंटेलिजेंस का सरबराह है, चीफ ऑफ इंटेलिजेंस इनका लगा गया। डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस जब आपका उड़ जाए तो उसके बाद आपके क्या हालात होते हैं, तो ये आप समझ सकते हो कि इनके साथ क्या हुआ है। और उसके बाद जो बड़े बड़े TTP के कमांडर हैं उनको उड़ाया गया। पाकिस्तान को ग्राउंड पे इंटेलिजेंस पूरी मिल रही है अफ़गानिस्तान के अंदर, और ये जो पाकिस्तान ऑपरेशन किए हैं ये हाई वैल्यू ऑपरेशंस थे। तो जो इन्होंने पंगा लिया है दोबारा पाकिस्तान के साथ, असल में हुआ तो ये था कि 11 और 12 की रात को जब ये लड़ाई हुई है, ठीक है, जब इनको बहुत ज़्यादा पाकिस्तान ने मारा है, ठीक है, फिर दोबारा ये सीज़ फायर के लिए आ गए थे। 4-5 बार उस टाइम भी ये रिक्वेस्ट सीज़ फायर की कर चुके थे। फिर पाकिस्तान ने उस टाइम भी कहा कि ठीक है टेम्परेरी टाइम के लिए, लेकिन दोबारा फिर इन्होंने शरारत जो है 14 और 15 की रात को कर दी भाई। उसके बाद तो फिर इनकी जो धुलाई हुई है, मैं कहता हूँ कि वो जो पाकिस्तान ने 4-5 घंटे में दिन की रोशनी में किया है ना, वहाँ पर गनशिप आर्मी के जो हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने जनाब तहस नहस किया है। उसके बाद पाकिस्तान के जो ड्रोन्स हैं, मेन चीज़ है कि हमारे पास जो ड्रोन्स है इस टाइम साउथ एशिया में सबसे बेस्ट है यार, जिनकी रेंज, जिनकी कैपेबिलिटी, उससे पाकिस्तान ने जनाब साबित किया है कि पाकिस्तान इनको ना जहाँ मर्दी पत्थरों में या ऐसी भी जगहों पे छुपे हुए होंगे, हमारे ड्रोन्स वहाँ तक पहुँच जाएंगे। और जो इनकी बड़ी बड़ी लीडरशिप को टारगेट किया जा रहा है वो ड्रोन्स के ज़रिए किया जा रहा है। तो यहाँ पर इनके पास ना ड्रोन्स को गिराने की कोई टेक्नोलॉजी है, ना उनको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। उसके बाद अब सुनने में आ रहा है इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर जो एक्स के ऊपर हैं, वहाँ पर ये कह रहे हैं अफ़गानी कि हम जो अपनी एयरफोर्स है उसको दोबारा ऑपरेशनलाइज करने लगे। अब इनकी जो एयरफोर्स है वो है ही नहीं। जो इनके पास हैं वो क्या हैं, वो थोड़े बहुत जो इनके पास हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि सामान को आगे पीछे ले जाने के लिए, या मतलब गनशिप हेलीकॉप्टर्स वगैरह इनके पास एयर कॉम्बैट के लिए बिल्कुल इनकी एयरफोर्स है ही नहीं। बिल्कुल इनकी जो एयर कैपेबिलिटी है वो नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ जनाब रशिया के ज़माने के वो जो थोड़े बहुत इनके पास कुछ थे उसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको हम दोबारा खड़ा कर लेंगे, अदरवाइज़ दे हैव नथिंग, कुछ भी नहीं है इनके पास। और पाकिस्तान ने अब जो ठकाई की है, पाकिस्तान ने इनकी जो ऑयल की बड़ी बड़ी सप्लाईज़ हैं, रिफाइनरीज हैं, उसको जनाब पाकिस्तान ने अड़ाया है। धुएं के बादल आपने देखे होंगे, काले स्याह धुएं के बादल उठ रहे हैं। उसके बाद तो ये भागे हैं सीज़ फायर के लिए। उसके बाद बाकी जो इनके थोड़ा बहुत किस्म के इनके थोड़े बहुत कोई वेपन्स या इस तरह को एयरफोर्स की कैपेबिलिटी के हिसाब से कुछ चीज़ें थी अड़ा दी गई हैं पूरी तरह। वहाँ पर जनाब नस्तो नबूद हुआ है सब कुछ।
اس لیے چیخیں ان کی نکلی ہیں. تو پاکستان کی طرف سے ابھی بھی یہی آ رہا ہے، ہمارے جتنے بھی فوجی بڑے بڑے حلقے ہیں وہ بھی اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیز فائر جو ہے یہ ایک ٹیمپریری ٹائم کے لیے ہے. پاکستان اس کو آگے کنٹینیو رکھے گا کیونکہ ہمیں پتہ ہے ان لوگوں نے باز نہیں آنا. یہ شرارت تو انہوں نے دوبارہ کرنی کیونکہ ان کی فطرت میں شامل ہے. اور دوسری چیز ہے جو انڈیا سے ڈائریکٹ پیسہ آ رہا ہے. اب دیکھیں، اب یہ کرائے کے ٹٹو ہیں، کرائے کے بدماش ہیں، وہ جناب انڈیا ان کو پیسہ پھینک رہا ہے. اب جو ان کا میر خان متقی وزارت خارجہ کا بندہ ادھر جا کے بیٹھا ہوا ہے، تو وہ کیا پیسے لینے گیا تو سیدھے سارے پیسے تو انہوں نے پکڑے ہوئے انڈیا سے. تو ظاہری بات ہے اب کرائے کا جو بندہ ہوتا ہے اس نے کچھ نہ کچھ تو آگے کرنا ہے. اور جو باقی ان کے بندہ جو مرتا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے کتے کی موت مار گیا. ان کو کوئی پرواہ نہیں، اپنے بندوں کی ان لوگوں کو کوئی فکر کوئی پرواہ نہیں. صرف ان کو غرض یہ ہے کہ ہمیں پیسے آتے رہیں کیونکہ ان کے پاس سورس آف انکم تو ان کا ہے نہیں. تو اس لیے پاکستان سے تو انہوں نے پنگا لینا ہے. مطلب TTP ہے یا افغان طالبان ہے، اب یہ ایک ہو گئے ہیں. اب ان کی وہ چیز ختم ہو گئی ہے. اب یہ دونوں جو بھائی ہیں نا پاکستان والی سائڈ پہ جو تھے یا ادھر افغانستان والی سائڈ پہ، دونوں مل کر لڑ رہے ہیں نا. اس کے علاوہ جو داعش ہے وہاں پر، داعش ISS وہ بھی وہاں پر موجود ہے. اس کے علاوہ بھی وہاں پر جو دہشت گرد دنیا کے جتنے بھی دہشت گرد تنظیمیں ہیں نا وہ اس افغانستان کے اندر پائی جاتی ہیں. دنیا پہلے ہمیں بولتی تھی لیکن ہم نہیں مانتے تھے اس چیز کو. تو اس لیے ویسے پاکستان جو جنگ لڑ رہا ہے، پاکستان تو پوری دنیا کی جنگ لڑ رہا ہے. تو دنیا کی اس کے اوپر نظریں ہوئی ہیں. میں نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ پڑھ رہا تھا، اس پہ بھی لکھا تھا کہ پاکستان کے خلاف یہ تحریک طالبان پاکستان کیوں ہے. انہوں نے بھی اپنے جو پورا آرٹیکل ہے اس میں لکھا ہے کہ پاکستان جو الائنس تھا یونائٹڈ اسٹیٹس کا، تو جب پاکستان نے ساتھ دیا امریکہ کا تو تب یہ لوگ جو ہیں وہ یہ ریاست پاکستان کے خلاف کھڑے ہو گیا کہ انہوں نے افغانستان کا ساتھ کیوں نہیں دیا. 2008-9 سے یہ تنظیم بنی ہے اور اس کے بعد انہوں نے پاکستان کے اندر پاکستان کی سیکورٹی فورسز، پاکستان کے سویلین اداروں، مطلب ہر جگہ انہوں نے دہشت گردی کی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ بھائی سارا کچھ پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے، امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان نے اس کا ساتھ دیا تھا. اس کی سزا پاکستان آج تک بھگت رہا ہے. پاکستان میں 80,000 سے زیادہ جناب لوگ جو ہیں وہ دہشت گردی میں ماریں گے. دنیا میں سب سے بڑا فگر جو ہے پاکستان نے اس کو سیکریفائس کی ہے. ٹھیک ہے، اور بھی باقی جو بڑے بڑے دنیا کے اخبار ہیں سب نے اس کو مین ہیڈ لائن بنایا ہوا ہے اس ٹائم. تو پاکستان کی جو کارروائیاں ہیں اس کو کوئی دنیا کا ملک بھی غلط قرار نہیں دے رہا سوائے ایک کے جس کو تکلیف ہو رہی ہے. وہ ان کا آج کل کا نجائز جو ڈیڈ بنا ہوا ہے نیو دلی کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی ہے جب کابل کے اندر دھوئیں کے بادل اٹھے ہیں. قندھار کے اندر مین لیڈرشپ جہاں پر ان کا سپریم لیڈر چھپا ہوا ہے، جہاں پر بڑے بڑے طالبان کے جناب ان کے جو لیڈران ہیں TTP کے جو انہوں نے بٹھائے ہوئے ہیں، جب ان کو ٹھوکا گیا ہے نا تو اس ٹائم نیو دلی انتہائی زیادہ تکلیف میں تھا. اور بہت بڑی چنتا کا کارن اس ٹائم نیو دلی کے اندر بھی بنا ہوا ہے. تو ٹیمپریری ٹائم کے لیے یہ سیز فائر ہے. ایک بات یاد رکھو، ابھی جناب جو ابھی تھوڑی بہت پاکستان ان کو ٹائم دیا کہ اپنی لاشیں جو یہاں پر پڑی ہوئی ہیں نا اس کو اٹھا لو اور یہاں سے بھاگو. اور اس کے بعد پاکستان کی طرف سے اب یہ ان کو ایک میسیج ہے وہ نیو نارمل کا ہے کہ بھائی اب جو ہم نے ایک ریڈ لائن بنانی ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کی طرف سے یا کہ TTP کی طرف سے اگر کوئی بھی شرارت ہوتی ہے پاکستان کے اندر، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان کے اندر، تو ہم نے تن کے رکھ دینا ہے. ہم نے تمہیں ٹھوکنا ہے اور تسلی کے ساتھ ٹھوکنا ہے. تو دیکھتے ہیں جی اب یہ 17 اکتوبر شام 6 بجے یہ سیز فائر تو ہو جانا ہے ختم. اس کے بعد اب آگے اس کے اوپر کیا پیش رفت آتی ہے. اگر تو ان کے دماغ ٹھیک ہو چکے ہیں، سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو چکا ہے، پھر تو ٹھیک ہے. لیکن لگتا نہیں ہے کیونکہ جس طرح کی حرکتیں یہ کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ سیز فائر تو پاکستان نے کہا ہے. تو اب پاکستان کو مجبوراً جو ہے نا ہمیں وہ لیٹر دکھانا پڑا ہے وزارت خارجہ کو کہ یہ دیکھو تم نے جو ریکویسٹ کی ہے ہم سے. تو یہ ان کی وہی گیم ہے جو انڈیا کرتا ہے. مطلب جو اس ٹائم انڈین رو ان کو بتا رہا ہے وہی کر رہے ہیں اور ان کے پورے نقش قدم پر پوری طرح چل رہے ہیں. چلیں جی، کائنڈلی آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے یہاں پر آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور آئی ہوپ کہ آپ آج اب آئندہ آنے والے کچھ جو گھنٹے ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. کائنڈلی میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور مجھے یہاں YouTube پہ سپورٹ کریں. ملتے ہیں اپنے مزید اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے گڈ بائے، اللہ حافظ.